The Pakistani Prime Minister Imran Khan, meanwhile, is in एक Moscow. तरफ रूस के सदर पुतिन और उस वक्त के पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान के दरमियान ये मुलाकात चल रही थी और दूसरी तरफ रूसी फौजें यूक्रेन पर हमला करके एक खौफनाक जंग का आगाज कर रही थीं। Мною принято решение о проведении специальной военной операции. ये महज इत्तेफाक था कि इस जंग के आगाज पर पाकिस्तान यूक्रेन के मुखालिफ कैंप में खड़ा दिखाई दिया, वरना कुछ ही अरसे के बाद पाकिस्तान के कमांडर इन चीफ ने रूसी जारहियत की मजम्मत भी कर दी। Sadly, the Russian invasion against Ukraine is very unfortunate. और मुबैना तौर पर पाकिस्तान ने यूक्रेन के हाथ असलहा भी बेचा। पिछले महीने यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की साहब के ट्रंप के साथ मीटिंग के जो मीम्स बने वो भी पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में बड़ी दिलचस्पी के साथ देखे गए। लेकिन पाकिस्तान और यूक्रेन के दरमियान एक गहरा ताल्लुक है जिसकी तरफ अभी तक शायद हमने तवज्जो नहीं दी है और जिसे समझना इसलिए जरूरी है कि यूक्रेन पिछले 3 साल से हालत जंग में है और अगरचे हम ऐलानिया जंग से अब तक बचे हुए हैं लेकिन हालात हमारे भी खराब हैं। यूक्रेन जिस किस्म के सॉल्यूशंस की मदद से अपने हालात का मुकाबला कर रहा है वैसे ही सॉल्यूशंस हमारे पास पहले से मौजूद हैं और ये बात हमारी समझ में ज्यादा बेहतर आ सकती है अगर हम वो बात समझ लें जो एक किताब में बयान की गई है जिसका नाम है दी ज़ेलेंस्की इफेक्ट। इस किताब के मुसन्निफों ने इस तस्वुर को मुस्तरद किया है कि हमेशा एक अजीम रहनुमा ही एक कौम को तख्लीक करता है या उसे रास्ता दिखाता है। उन्होंने दिखाया है कि असल में अवाम ही कौम होते हैं और एक जिंदा कौम अपने रहनुमा खुद तख्लीक करने की सलाहियत रखती है। Is not that Zelensky has some special leadership traits that set him apart from his country? इसके लिए किताब में सोशल साइंसेस के 3 तस्वुरात से मदद ली गई है। आइए उन्हें बिल्कुल आसान करके समझने की कोशिश करते हैं। ज़ेलेंस्की ने अपने कैरियर का आगाज एक कॉमेडियन के तौर पर किया और जल्द ही अपने मुल्क के बहुत बड़े सुपरस्टार बन गए। Каждый вечер наступает вдруг. Если делать нечего тебе, мой друг. ज़ेलेंस्की की ज्यादातर फिल्में रोमांटिक कॉमेडी हैं। उनमें खानदान और घरेलू जिम्मेदारियों की अहमियत पर जोर दिया गया है और दिखाया गया है कि अगरचे बेराहरवी की जिंदगी भी बड़ी रंगीन है लेकिन सच्ची मोहब्बत ज्यादा अहम है। ज़ेलेंस्की की कुछ फिल्मों में तारीखी कॉमेडी भी है जो यूक्रेन और यूरोप के तारीखी और सकाफती विरसे को दिलचस्प अंदाज में पेश करती है। उनमें से एक फिल्म में ज़ेलेंस्की ने नेपोलियन के किरदार की पैरोडी भी की है। ये एक दिलचस्प इत्तेफाक है कि ये फिल्म नेपोलियन की रूस के खिलाफ जंग के बारे में थी और तारीख अब ज़ेलेंस्की को भी रूस के खिलाफ जंग के हवाले से ही याद रखने वाली है। Півроку тому Росія оголосила нам війну. Через 6 місяців, як нас намагаються знищити, ми вільний народ незалежної України. ज़ेलेंस्की के टेलीविजन सीरियल्स में उनका सिटकॉम सर्वेंट ऑफ द पीपल यानी अवाम का खादिम सबसे ज्यादा मशहूर हुआ। Я люблю свою страну. उसमें ज़ेलेंस्की ने एक हिस्ट्री टीचर का किरदार अदा किया जो सियासतदानों की करप्शन के खिलाफ गुस्सा निकालता है। Nothing is going to change. Do you know why? Because you, my dad, me. और उसके स्टूडेंट्स छुपकर उसकी वीडियो बना लेते हैं। वीडियो वायरल हो जाती है और लोग उस टीचर को सचमुच सदर मुंतखब कर लेते हैं। One should act in a way that doesn't evoke shame when looking into children's eyes, nor their parents, nor your own eyes, of course. This is what I promise you, the people of Ukraine. इस तरह ज़ेलेंस्की की फिल्मों, ड्रामों और स्टेज शोज की खास थीम है सिविक नेशनल आइडेंटिटी और डेमोक्रेटिक सिविक ड्यूटी, यानी एक आज़ाद कौम होने की वजह से हमें अपने मुआशरे के जमहूरी अमल में हिस्सा लेना चाहिए। लेकिन याद रखने की बात यह है
کہ یہ کیفیت زیلنسکی نے اپنے معاشرے میں پیدا نہیں کی، بلکہ یہ ان کے معاشرے میں پہلے سے موجود تھی، انہوں نے بھی وہیں سے اخذ کی۔ اس طرح نہیں ہوا جیسے ہمارے ہاں کوئی لیڈر اٹھ کھڑا ہوتا ہے کہ میرے پاکستانیوں تم سب گدھے ہو اور میں تمہیں عقل دینے آ گیا ہوں، اب میرا ویژن فالو کرو، بلکہ قوم ایک لہر میں چلی جا رہی تھی، زیلنسکی بھی اسی لہر میں شامل ہو گئے۔ راستے یہ پیار کے کاٹیں گے ہنستے گاتے ہم۔ ویسے سرونٹ آف دی پیپل کا پہلا سیزن 2015 میں چلا، اور شاید آپ کو یاد ہو کہ اس سے ایک آدھ برس پہلے پاکستان میں بھی موروثی سیاست اور سیاستدانوں کی کرپشن کے خلاف احتجاج عروج پر پہنچا ہوا تھا۔ جس طرح یوکرین کے عوام کو اس احتجاج کی آواز زیلنسکی کے ڈرامے کے فرضی صدر واسیلی گولوبروڈکو میں سنائی دی، اسی طرح پاکستانی نوجوانوں کی ایک اچھی خاصی تعداد کے لیے عمران خان انہی صفات کی علامت بن گئے۔ میں دھرنا دیتا رہوں گا۔ 2015 سے 2019 تک سرونٹ آف دی پیپل کے 3 سیزن چلے اور انہی کرداروں پر مبنی ایک فلم بھی ریلیز ہوئی۔ اس دوران میں زیلنسکی نے سیاسی جماعت بنائی جس کا نام ان کے سٹ کام کے نام پر سرونٹ آف دی پیپل ہی تھا۔ مارچ 2019 میں وہ یوکرین کے صدر منتخب ہو گئے۔ Тому що кожен з нас президент. عمران خان بھی اس دوران وزیر اعظم منتخب ہو چکے تھے، لیکن یہاں عمران خان اور زیلنسکی کے درمیان ایک بہت بڑا فرق ہمارے سامنے آتا ہے۔ زیلنسکی کو انتخاب میں تقریباً 75% ووٹ ملے، جو ہماری تاریخ میں قائد اعظم کے سوا اور کسی نے حاصل نہیں کیے۔ اس کے برعکس عمران خان واضح اکثریت حاصل نہیں کر سکے تھے اور انہیں اقتدار میں آنے کے لیے چھوٹی جماعتوں اور آزاد امیدواروں کو اپنے ساتھ ملانا پڑا۔ میں زیلنسکی کو قائد اعظم سے کمپیئر نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ قائد اعظم سے کمپیئر ہونے کے لیے ہمارے ہاں پہلے سے کینڈیڈیٹس موجود ہیں، اللہ تعالی ہم پر رحم کرے۔ میں زیلنسکی کو ایک اور شخصیت سے کمپیئر کرنے والا ہوں جس کی طرف آپ کا ذہن بھی نہیں گیا ہوگا، اور یہی اصل امپورٹنس ہے اس ویڈیو کی، اگلے پوائنٹ میں آپ کے سامنے آنے والی ہے۔ زیلنسکی جب پیدا ہوئے تو یوکرین سوویت یونین کا حصہ تھا، لیکن ان کی عمر صرف 13 برس تھی جب سوویت یونین ختم ہو گیا اور یوکرین آزاد ہوا۔ اس طرح زیلنسکی اس جنریشن سے تعلق رکھتے ہیں جسے انڈیپینڈنس جنریشن کہا جاتا ہے، یعنی کسی ملک کی آزادی کے بعد وہاں جوان ہونے والی پہلی جنریشن۔ کتاب زیلنسکی ایفیکٹ کے مطابق اس قسم کی جنریشنز میں ایک خاص آئیڈیلزم اپنے ملک کے بارے میں پایا جاتا ہے۔ یہ آئیڈیلزم زیلنسکی کی جنریشن میں موجود تھا، وہیں سے ان میں بھی آ گیا۔ اس طرح اس کتاب کی دوسرے پوائنٹ کی تان بھی اسی بات پر آ کر ٹوٹتی ہے کہ یہ بھی زیلنسکی کی کوئی منفرد خصوصیت نہیں تھی جو انہوں نے اپنے معاشرے کو دی ہو، بلکہ یہ ان کی پوری جنریشن میں موجود تھی اور وہیں سے ان میں بھی آ گئی اور وہ سب کے ساتھ چل پڑے۔ اگر ہم غور کریں تو پاکستان کی انڈیپینڈنس جنریشن میں بھی ایک آئیڈیلزم موجود تھا، اور اس جنریشن کے جو ادیب اور فنکار ہمارے ہاں اسی طرح مقبول ہوئے جس طرح زیلنسکی اپنے انٹرٹینمنٹ کیریئر کے دوران یوکرین میں مقبول تھے، ان میں ابن صفی، وحید مراد اور اس قسم کے قومی نغمے لکھنے والے کہ تم ہو پاس ماں اس کے، یہ لوگ سٹینڈ آؤٹ کرتے ہیں۔ ان لوگوں کا لیڈرشپ کا تصور یہ نہیں تھا کہ ہمیں ایک دوسرا قائد اعظم چاہیے، یا قائد اعظم جلدی فوت ہو گئے تو ہمارا کچھ بن نہیں سکا، ہائے اب ہم کیا کریں۔ بلکہ ان لوگوں نے لیڈرشپ کا جو تصور تخلیق کیا وہ یہ تھا کہ ہماری قوم نے ایک بڑی جد و جہد کے بعد آزادی حاصل کی ہے، اس قوم میں وہ تمام خصوصیات، وہ صلاحیتیں موجود ہیں جو اسے
ہر قسم کے چیلنج کا مقابلہ کرنے کے قابل بنا سکتی ہے۔ ہر آدمی الگ سہی مگر امنگ اس لیے اب کوئی نیا راستہ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ عوام کو علامہ اقبال، قائد اعظم لیاقت علی خان، یہ لوگ بڑی اچھی طرح سے راستہ دکھا گئے ہیں۔ اب آپ یہ کریں کہ جس راستے پر عوام چل رہے، جس راستے پر انہیں علامہ اقبال، قائد اعظم اور لیاقت علی خان لگا گئے ہیں، آپ بھی اسی راستے پر عوام کے ساتھ چلنے کی توفیق خدا سے مانگیں اور سب کے ساتھ چلیں۔ یہ آئیڈیل تھا جو ہماری انڈیپینڈنس جنریشن نے ہمیں دیا۔ اس لیے میرے خیال میں زیلنسکی کی اصل اہمیت ہمارے لیے یہ ہے کہ یہ ایک ویریفیکیشن ہے اس بات کی کہ ہماری انڈیپینڈنس جنریشن نے جو آئیڈیل تخلیق کیا تھا لیڈرشپ کا، وہ یوکرین میں کامیاب ہو چکا ہے۔ ہم اسے کامیابی ہی کہیں گے کہ 3 سال سے یوکرین روس جیسی طاقت کے خلاف ڈٹا ہوا ہے۔ کل کیا ہو ہم کہہ نہیں سکتے، لیکن ایک تجربے کے طور پر تو لیڈرشپ کا یہ سٹائل کامیاب ہی کہلائے گا۔ اس لیے ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم اس لیڈرشپ سٹائل کو جا کر یوکرین سے یا زیلنسکی سے سیکھیں، یہ ہمارے پاس پہلے سے موجود ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اسے ابن صفی سے، وحید مراد سے، اپنے قومی نغموں سے اخذ کر کے یوز کریں، اپنے آپ کو اس کرائسس سے نکالنے کے لیے جو کم و بیش ویسا ہی ہے جیسا کرائسس یوکرین کو درپیش ہے، اگرچہ ہمارے ہاں نوبت ابھی تک اس حد تک نہیں پہنچی ہے، خدا کا شکر ہے۔ اور جو سولوشن ہماری انڈیپینڈنس جنریشن نے ہمیں دیا ہے، جو ہمارے پاس پہلے سے موجود ہے، وہ بھی ویسا ہی ہے جیسے سولوشن کی مدد سے یوکرین نے اپنے کرائسس کا مقابلہ کیا ہے۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ میں زیلنسکی کو قائد اعظم سے کمپیئر نہیں کر رہا، بلکہ انہیں ایک اور شخصیت سے کمپیئر کروں گا۔ وہ شخصیت ہے ابن صفی کا کردار علی عمران۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے میدان جنگ میں ایک فوج کی قیادت کرنی پڑے گی، لیکن اب جنگ کا میدان ہے جس پر میرے وطن کی سلامتی کا انحصار ہے، اور میرے پاس تیاری کے لیے صرف چند گھنٹے ہیں۔ مجھے اپنے تمام وسائل جمع کرنے ہیں۔ لیکن یہ زیلنسکی ایفیکٹ کا وہ پہلو ہے جو اگلے پوائنٹ میں آپ کے سامنے آنے والا ہے۔ صدر بننے کے بعد زیلنسکی عوام کی تمام توقعات پر پورے نہ اتر سکے، ان پر کرپشن کا الزام بھی لگا، اور ایک عجیب بات یہ ہے کہ ان کی ٹی وی سیریل میں بھی انہیں کرپشن کے الزام میں گرفتار ہوتے دکھایا گیا تھا۔ اگرچہ حقیقی زندگی میں صرف الزام ہی لگا، گرفتاری کی نوبت نہیں آئی۔ بہرحال مقبولیت کا گراف تیزی سے نیچے آ رہا تھا۔ 75% کی اکثریت حاصل کر کے اقتدار میں آنے والے زیلنسکی کی مقبولیت مشکل سے 30% رہ گئی تھی، اور تب روس نے یوکرین پر حملہ کر دیا۔ جنگ کا آغاز ہوتے ہی زیلنسکی کافی بدل گئے۔ یوکرین کے عوام کو ان میں فلمی صدر واسیلی کی جھلک دکھائی دینے لگی۔ قوم متحد ہو گئی، اور زیلنسکی اس اتحاد کی علامت بن کر بین الاقوامی میڈیا پر چھا گئے۔ پولیٹیکل سائنس میں اسے ریلی ایفیکٹ کہتے ہیں، یعنی ملک اگر کسی اندرونی یا بیرونی خطرے سے دوچار ہو تو لوگ اپنے سیاسی اختلافات کو چھوڑ کر کسی ایک رہنما کے گرد اکٹھے ہو جائیں۔ اس معاملے میں پاکستان اور یوکرین کی صورتحال ایک دوسرے کے برعکس دکھائی دیتی ہے۔ ہم بھی بہت سے اندرونی اور بیرونی خطرات سے دوچار ہیں، لیکن ہم وقتی طور پر بھی اپنے سیاسی اختلافات کو نظر انداز کرنے پر تیار نظر نہیں آ رہے۔ لیکن ایسا صرف پاکستان میں نہیں ہے، امریکہ، بھارت اور بہت سے دوسرے جمہوری معاشروں میں بھی اسی بات کا رونا رویا جا رہا ہے۔ اگر ہم غور کریں تو 2007 کے بعد سے اگر کسی بھی جمہوری نظام رکھنے والے ملک میں ایک بڑا لیڈر ابھرا ہے تو اس کی وجہ سے معاشرہ بری طرح تقسیم ہوا ہے۔ قد آور لیڈر صرف ان معاشروں کو متحد رکھنے میں کامیاب ہو رہے ہیں
जहां वन पार्टी सिस्टम या किसी और तरह की आमरीयत या बादशाहत राइज है। इसलिए बहुत मुमकिन है कि अगले 1-2 बरस में बाज ऐसे मुल्क जहां इस वक्त जमहूरियत राइज है वो सिर्फ अपनी बका की खातिर जमहूरियत पर लानत भेजकर डिक्टेटरशिप या वन पार्टी रूल अपना लें। अगर हम उससे बचना चाहते हैं तो हमें मौजूदा जमहूरियत और वन पार्टी रूल को छोड़कर एक तीसरी ऑप्शन पर गौर करना पड़ेगा जो हमारी इंडिपेंडेंस जनरेशन के आइडियल्स में मौजूद है और जिसे किताब ज़ेलेंस्की इफेक्ट के मुसन्निफीन ने कहा है ज़ेलेंस्की इफेक्ट। आम तौर पर हम उस शख्स को बड़ा लीडर समझते हैं जिसमें हमें कोई ऐसी बात नजर आए जो दूसरों में नहीं है। ज़ेलेंस्की इफेक्ट इसके बिल्कुल बरअक्स है, यानी लोग इस वजह से किसी को लीडर मुंतखब कर लें कि उसमें कोई ऐसी बात नहीं है जो दूसरे हर शख्स में मौजूद नहीं है और अपने मुआशरे की हर अहम खुसूसियत उसमें मौजूद है और वो लीडर कौम के मुत्तहिद होने की वजह बन जाए। अंग्रेजी अदब में इस किस्म के किरदार को एवरी मैन कहा गया है, बाज लोग एवरी पर्सन भी कहते हैं और किताब ज़ेलेंस्की इफेक्ट के मुसन्निफीन का कहना है कि ज़ेलेंस्की एक किस्म के एवरी पर्सन है। He is the Ukrainian every person. इसलिए ज़ेलेंस्की एक ऐसे लीडर के तौर पर उभरे हैं जिनके लिए सुपर एवरेज के अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं। किताब ज़ेलेंस्की इफेक्ट के मुसन्निफीन ने लिखा है कि यूक्रेन में 44 मिलियन ज़ेलेंस्की है, यानी यूक्रेन का हर शख्स ज़ेलेंस्की है। क्योंकि हमने देखा है कि जो 3 बुनियादी खुसूसियात इस वक्त यूक्रेन के लिए बड़ी अहम है उनमें से कोई भी ज़ेलेंस्की ने पैदा नहीं की है, बल्कि वो पहले से मौजूद थी और ज़ेलेंस्की भी उसी फ्लो में सबके साथ शामिल हुए। ये वो लीडरशिप स्टाइल है जिसकी हमें ज़रूरत है। मैं इसे नई जमहूरियत कहता हूँ और मैं बहुत अरसे से इसकी बात कर रहा हूँ क्योंकि ये आइडियल हमारे पास पहले से मौजूद है, हमें इसे कहीं से लाने की ज़रूरत नहीं है। हम यूक्रेन के साथ इसे कंपेयर कर सकते हैं जिस तरह बाइज्जत कौमों के दरमियान अफकार का तबादला होता है। ये नहीं होता है कि मैं चीन जैसा निज़ाम लाना चाहता हूँ, इंडोनेशिया जैसा लाना चाहता हूँ, तुर्की जैसा लाना चाहता हूँ, अब उसमें एक और का इजाफा हो जाए कि यूक्रेन जैसा लाना चाहता हूँ। ये सारी बातें इसलिए होती हैं कि आप अपनी कौम के बारे में कॉन्फिडेंट नहीं हैं। यूक्रेन वाले कॉन्फिडेंट थे अपनी कौम के बारे में, इसलिए वो सरवाइव कर सके हैं 3 साल तक। हमारे यहाँ जो ये कहा जाता है कि पहले लीडर कहता है कि मैं कायदे आज़म का फॉलोअर हूँ, अल्लामा इकबाल का फॉलोअर हूँ, फिर उसके फॉलोअर्स कहते हैं कि ये अल्लामा इकबाल का शाहीन है और इसमें कायदे आज़म वाली खुसूसियात हैं। इसमें 2 प्रॉब्लम्स हैं। पहली प्रॉब्लम ये है कि कायदे आज़म ने तो नहीं कहा था कि मेरे मरने के बाद उस शख्स को लीडर मुंतखब करना जिसमें मुझ जैसी खुसूसियात। अगर आपको कायदे आज़म का नाम लेने का इतना शौक है तो आप वो करते क्यों नहीं है जो कायदे आज़म ने कहा था, और उन्होंने ये कहा था कि कौम अपने आप को खुद ऑर्गेनाइज करे क्योंकि इस कौम में तमाम सलाहियतें मौजूद हैं। दूसरी प्रॉब्लम ये होती है कि आम तौर पर अल्लामा इकबाल और कायदे आज़म का नाम लेने का मतलब ये होता है कि आप अपनी कौम के बारे में इतनी शर्मिंदगी महसूस करते हैं, उसे इतना हकीर महसूस करते हैं कि उस कौम ने आज़ादी के बाद से अब तक जो आइडियल्स तख्लीक किए हैं आप उन्हें ओन नहीं करना चाहते। आप में ये कहने की अखलाकी जुर्रत नहीं है कि मैं इब्न सफ़ी का अली इमरान बनना चाहता हूँ। यूक्रेन वालों में ये अखलाकी जुर्रत थी कि उन्होंने कहा हमें वो सिटकॉम वाला सदर चाहिए। हमें अपने आप में ये अखलाकी जुर्रत पैदा करने की ज़रूरत है। वहीद मुराद के लीडरशिप के तस्वुर को जानने के लिए वहीद मुराद और मशरक़ी पाकिस्तान के बारे में ये सीरीज़ देखिए। इब्न सफ़ी के बारे में वीडियोस के लिए प्लेलिस्ट वो नीचे है और कमेंट में ये ज़रूर लिखिए कि ये वीडियो आपको कैसी लगी, और अगर आपका कोई सवाल है तो लिख दीजिए, मुझे बहुत खुशी होगी अगर मैं जवाब दे सकूं।